अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खेत खलियान के साथ मैं हूं अतर लाशारी। आज का प्रोग्राम हम बिल्कुल मुनफरिद कर रहे हैं और ज़राअत के अंदर नई नई चीज़ें हो रही हैं, उसके ऊपर हम आज आपको बताएंगे कि अद्वियाती पौधों की काश्त, मेडिसिनल प्लांट्स जो हैं वो कितने कारआमद हैं, कितने बेनिफिशियल हैं। आप 1 एकड़ अद्वियाती पौधों को काश्त करके कितना पैसा कमा सकते हैं। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे अलसी की, तुलसी की, अजवाइन की, किलवंजी की और इसबगोल की, और इसके साथ साथ सुहाजना जो है वो कितना जो है वो बेनिफिशियल है। और ये तमाम जो अद्वियाती पौधे हैं ना सिर्फ ये कि आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छे हैं बल्कि आपकी जेब के लिए भी बहुत अच्छे हैं। इसके ऊपर आज हम मुल्तान के नवाही इलाके में पहुंचे हैं और यहाँ पर एक पंजाब गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट भी शुरू हुआ है जो अद्वियाती पौधों की काश्त के हवाले से, उसके ऊपर बात करेंगे। और इस वक्त जिस खेत में मैं मौजूद हूँ यहाँ पर अलसी भी काश्त है, तुलसी भी काश्त है, अजवैन भी काश्त है, किलवंजी भी काश्त है और इसबगोल भी काश्त है। कुछ काश्तकार प्रोग्राम के इस पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले हम उनसे बात करेंगे कि उन्होंने ये काश्त क्यों की, कितना फ़ायदा नज़र आ रहा है, कितना ख़र्चा हो चुका है, ज़मीन की तैयारी कैसे की है, ये तमाम चीज़ें। फिर हम आपकी मुलाकात कराएंगे एक हकीम साहब से कि इन तमाम चीज़ों के फ़ायदे कितने हैं, ये कितने में फ़रोख्त होती हैं। फिर जो इसके ज़रई माहिरीन हैं उनसे बात करेंगे और ओवरऑल प्रोजेक्ट के हवाले से जो है वो भी बात करेंगे। प्रोग्राम के इस पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं मियाँ तारिक सईद साहब और चौधरी नसीर अहमद साहब जो काश्तकार हैं जिन्होंने तजर्बाती बुनियादों पर ये चीज़ें काश्त की हैं। सबसे पहले ज़रा उनसे जान लेते हैं, उसके बाद आज इसकी सारी डिटेल्स जो हैं वो हम आपको आज के प्रोग्राम में बता रहे होंगे। मियाँ साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, बहुत अच्छा लगा कि इर्द गिर्द सारा आपका बाग है। मुझे याद है कि हमने कई साल पहले आपके बागबानी के हवाले से भी कुछ बातें जो हैं वो डिस्कस की थी। कैसे ख्याल आया, कितनी काश्त की है और क्या क्या चीज़ें काश्त की हुई हैं? सबसे पहले तो ये था कि महकमा ज़राअत वालों ने एक प्रोजेक्ट शुरू किया था, उसके तहत ही उन्होंने हमें कहा कि भी अद्वियाती काश्त का हमारा प्रोजेक्ट चल रहा है और ये बहुत ज़रूरी है। तो उस सिलसिले में उन्होंने हमें मालूमात दी कि भी आपने कलौंजी, इसबगोल का छिलका, 5 जौन सी है ना जी वो अजवैन, ये काश्त करने के लिए कहा। तो उस सिलसिले में उन्होंने हमें से डेमो भी बताए कि भी आपको हम बीज भी देंगे, खाद भी देंगे और इसकी निगहदाश्त के लिए हमारे माहिरीन भी मौके पे आपकी ताउन करेंगे। तो उस सिलसिले में फिर हमारे ख्याल आया कि भी अब हमारे आबाओ अजदाद भी पहले काश्त करते थे, अब जब छोड़ चुकी हैं इसकी अफादियत अब कई जगहों पे सुनते हैं कि भी होना चाहिए। तो उसके बाद हमने ये तैयार किया कि भी कोई थोड़ा सा बीज के ट्रायल करके देखते हैं, बीज के ट्रायल करके देखते हैं। हमारे नाज़रीन को सर ये भी बताइएगा कि अब आपने ये जो 1 एकड़ तैयार किया है, जब हम सब्जियां काश्त कर रहे होते हैं, जब हम आम फसलें काश्त कर रहे होते हैं, उसकी ज़मीन की तैयारी और इसकी ज़मीन की तैयारी में क्या फ़र्क है और कैसे ज़मीन तैयार की है? हम देख रहे हैं कि खेलों के ऊपर ये चीज़ें जो हैं वो काश्त हुई हुई हैं। ज़मीन की तैयारी के हवाले से भी बताइएगा और ज़मीन की तैयारी पे कितना ख़र्च हो गया? ज़मीन की तैयारी तो आम जैसे हम फसलें करते हैं, सब्जियात को काश्त करते थे उसी तरीके से काश्त की हैं। पहले हल चलाया, उसके बाद रूटावेटर चलाया, फिर ब्लेड चलवाया, फिर हल चलवाए, फिर उसके बाद इसकी खेलें निकलवाई, फिर उसके बाद इसको बीजों की चोपे की शक्ल में इनके खेलों पे इसको बीज को उगाया, उसके बाद पानी लगा के उसके बाद चोपे लगाए गए। अच्छा। तो काश्त ये है कि आपके अखराजात तो आप देख लें, रूटावेटर का पूरा एकड़ का ख़र्चा, उसके बाद हलों का, ब्लेड का, प्लांटर का, ये तकरीबन 3,000 रुपये के से भी ऊपर बढ़ जाता है। अच्छा। 1 एकड़ का। तो अगर हम बात करें चोपे की, तो वो आपने वो प्लांटर से लगवाया या हाथ से लगाया? ये चोपा हाथ से लगवाया। अच्छा। चोपा हाथ से लगवाया है। अभी हमारे यहाँ तो मतलब है अब ये शुरू मतलब नया की कर रहे हैं वो प्लांटर के, ये जो बीज हैं बारीक बीज हैं ये बहुत, तो ये वो प्लांटर से या दूसरे उनसे नहीं लग सकते। अच्छा। तो ये इसलिए ये चोपे ही लगाए, औरतों ने चोपे लगाए हैं। तो औरतों ने चोपे लगाए हैं। अच्छा सर, ये जो है मेरे ख्याल में ये तुलसी है और आगे अजवाइन काश्त है। अजवाइन काश्त है। जी, यहाँ पर हमारे सामने जो अभी उग रही है, तकरीबन निकल आई है, इसके जो पौधे हैं उन्होंने सर निकाला है, वो अभी जो है वो अजवाइन है और पीछे हम देख रहे हैं। तो ये बताइएगा कि हम ये देख रहे हैं कि आपको ये मतलब आइडिया आया कि ये काश्त होना चाहिए, तो इसके लिए आपने पहले कोई फील्ड्स वगैरह भी विज़िट किए जहाँ पर गैर रिवायती या इस तरह के मेडिसिनल प्लांट्स काश्त हो रहे हैं?
नहीं, ये देखें, ये मैंने बताया ना कि भी महकमा ज़राअत वालों के नाम से हमारे पहले आबाओ अजदाद भी लगाया करते थे, हम सुनते थे कि भी उन्होंने भी लगाई हैं, तो उसके लिए हमें भी शौक़ हुआ, जो जो उन्होंने अफादियात बताई, जो जो उसकी बताया कि भी इस तरीके का इसका ये फ़ायदा है, अजवाइन का ये फ़ायदा है, तुलसी का ये फ़ायदा है। इसी तरह इसीलिए इस शौक़ की वजह से फिर हुआ कि हमने कभी एक प्लांट लगा के देख लेते, एक प्लॉट पूरा मुकम्मल, ताकि आया कि इसकी प्रोग्रेस का भी पता चल जाएगा हमें कि आया इसकी आमदनी कितनी होगी, कितना इसका जौन सा ना वो होगा। जो कुछ उन्होंने बताया उसके मुताबिक तो हमें वो लगा, सेटिस्फाई हुए कि भी ये हमें आम फसलों से भी अच्छा रेट देंगे। चौधरी नसीर साहब मौजूद हैं, इन्होंने भी अजवाइन भी काश्त की हुई है और मुख्तलिफ और इस तरह की फसलें जो हैं वो काश्त जो हैं वो की हुई हैं। अच्छा नसीर भाई, ये बताइएगा कि आपने क्या क्या चीज़ें जो हैं वो काश्त की हुई हैं और कितना ज़्यादा आपको लगता है कि ये आम फसलों की निस्बत इसमें कुछ बेहतर चीज़ें हो सकती हैं? मैंने लगाई है अजवाइन। अजवाइन के बारे में हमारे जो भैंसें हैं, गायें हैं, बुखार का है, हमने ये सुना था हकीमों से, बड़ों से कि इसकी अफादियत बहुत है। मैंने इसलिए थोड़ा सा महकमा ज़राअत के तावन के ज़रिए से मैंने ये थोड़ी सी अजवाइन लगाई है, कनाल 2 कनाल। वैसे मेरे एक कज़न ने तुलसी लगाई है, अलसी लगाई है, अजवाइन लगाई है, सौंफ लगाई है। उसकी बिना पे देख के हमने भी एक कनाल का उसका अजवाइन का लगा लिया है सर। अच्छा, हाँ। तो अजवाइन के अगर हम बीज की बात करें, बीज कैसे किलो मिल रहा है उसका और कहाँ से मिल रहा है, और कोई उसके अंदर भी कोई वैरायटीज़ वगैरह चीज़ें हैं, क्या हो रहा है? ये सर हमें महकमा ज़राअत की तरफ से बीज मिला था, ठीक है। उन्होंने हमें दिया था। वो वहाँ से कहाँ से लेके आए हैं ये अपना उन्हें पता होगा जी। तो कितना काश्त किया एक एक? मैंने एकड़ नहीं किया, मैंने 2 कनाले किए हैं कि हाँ जी, वो लगाया है 1 किलो लगाया जी हमारा। अच्छा, हाँ जी, वो चोपा लगाया जो औरतों ने खेलों पे लगाया है सर। उसका बारीक बीज होता है, थोड़ा थोड़ा एक एक चुटकी करके ना खेलों पे लगाते हैं। अच्छा, हाँ जी। एक एक चुटकी करके उसको खेलों पे लगाते हैं। ज़रा मैं सर से पूछना चाहूँगा, सर फरमाइएगा कि अगर आप बीजों की बात करें तो आपको भी जितने बीज हैं वो महकमा ज़राअत की जानिब से ही दिए गए? जी, महकमा ज़राअत की तरफ से दिए गए। अच्छा, उनका थोड़ा सा बताइएगा कि अलसी की बात करें, तुलसी की बात करें, इसबगोल की बात करें, बीजों की मिकदार ज़रा बता दीजिएगा कि कितने कितने आपने वज़न काश्त किया है एकड़ में? एकड़ में जो है ना अजवाइन है वो तकरीबन 4 किलो, इसी तरह अलसी भी 4 किलो, इसबगोल भी 3 किलो, ठीक है। ये पर एकड़ के हिसाब से अच्छा, ये उनकी मिकदार है। ये जो है उनकी मिकदार है। कोई ये भी बताया गया है कि इसके ऊपर कोई पेस्टिसाइड या फर्टिलाइज़र के हवाले से भी कोई चीज़ें? फर्टिलाइज़र के हिसाब से उन्होंने बताया ना कि भी डीएपी उन्होंने दी है हमें, साथ ही यूरिया दी है। बिजाई के वक्त जब हमने ज़मीन तैयार की है उस वक्त दी है खादें हमने उस वक्त दी। अच्छा। उसके बाद उन्हें पानी, उसके बाद उन्होंने कहा इसको पानी की मिकदार बहुत कम लगेगी, 2 से 3 पानी के अंदर ये फसल पक के तैयार हो जाती है। तो कितने माह की फसल जो है वो बताया गया है? मार्च तक जौन सी है ना, ये मार्च तक बर्दाश्त के काबिल हो जाएगी, अप्रैल तक, अच्छा, मार्च से अप्रैल तक बर्दाश्त के काबिल हो जाएगी। 4 से 5 माह में जो है वो बर्दाश्त के काबिल हो जाएगी। और इस वक्त ज़रा मैं आपको दिखा दूं कि ये जो फील्ड आपको सारा नज़र आ रहा है इसमें 5 फसलें काश्त हैं। जब हम बात करते हैं ख़ास तौर पर इसबगोल की और बाकी चीज़ों की, तो इस वक्त इनके रेट्स बहुत ज़्यादा हो गए हैं। उसकी वजूहात क्या हैं? पाकिस्तान के अंदर जो मेडिसिनल प्लांट्स हैं उनके रेट्स क्यों बढ़े हैं, उसकी क्या वजह है? अलसी की बात करें, तुलसी की बात करें, सुहाजना तो खैर वैसे ही हमारे वसेब में बहुत ज़्यादा होता है, उसकी जी क्या इफ़ादियत हो गई है, उसके पत्तों का पाउडर जो है वो कितने में बिक रहा है, उसके ऊपर ज़रा बात करेंगे। कहाँ से ये हम इंपोर्ट कितना कर रहे हैं ये भी आपको बताएंगे, और एक काश्तकार 1 एकड़ लगा के उससे कितना मुनाफा कमा सकता है, इसके ऊपर चलते हैं। अब ज़रा चलते हैं हकीम साहब को जो है उनसे ज़रा डिस्कस करते हैं कि ये जो तमाम अद्वियाती पौधे हैं कौन कौन सी बीमारियों के ख़िलाफ़ काम आते हैं, कैसे किलो वो ख़रीदते हैं, कहाँ से ख़रीदते हैं, मंडी में क्या सूरत हाल होती है। उसके बाद माहिरीन से बात करेंगे। छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाज़िर होंगे, हमारे साथ रहिएगा। जी जो हम बात कर रहे थे पहले काश्तकारों के साथ, अब हकीम मोहम्मद अहमद साहब प्रोग्राम के इस हिस्से में मेरे साथ मौजूद हैं। गुज़श्ता 40 साल से हिकमत कर रहे हैं। ये जो तमाम मेडिसिनल प्लांट्स हैं, अद्वियाती पौधे हैं, ये तमाम के तमाम जो हुक्मा हैं
ان کے کام کے سلسلے میں جو ہیں وہ بڑے زیادہ استعمال ہوتے ہیں حکمت کے حوالے سے۔ احمد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ یہ بتائیے گا حکمت میں ان تمام چیزوں کی کتنی اہمیت ہے؟ السی، تلسی، اسبغول اور اجوائن، یہ چیزیں جو ہیں کلونجی، ان کی کتنی اہمیت ہے؟ 6 کے 6 جو میڈیسنل پودے آپ نے بتائے ہیں یہ حکمت کی بنیاد ہیں۔ صحیح۔ اس میں دیکھنے میں یہ معمولی چیزیں نظر آتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان میں اتنے شفائی اثرات رکھے ہیں کہ ان کا اس 2-4 منٹ میں احاطہ کرنا ناممکن ہے۔ ایک ایک چیز لے لیں آپ، اجوائن ہی لے لیں، اب اس میں اللہ تعالیٰ نے اتنی خوبیاں رکھی ہیں کہ ہم سینکڑوں امراض میں صرف ایک اجوائن استعمال کرتے ہیں۔ آپ کے پیٹ درد ہے، ایلوپیتھک میڈیسن ہائیوسین ہے، اسی سے ایکسٹرا نکال بنائی جاتی ہے۔ اچھا، وہ اس کو ایکسٹرا نکال بناتے ہیں، ہم ڈائریکٹ استعمال کر لیتے ہیں۔ اس کو دوسری ادویات سے ہم ملا کے استعمال کرتے ہیں۔ پیٹ میں درد ہے، الٹی ہے، آپ کو قبض ہے، اور حتیٰ کہ یہ پیٹ کے کیڑے بھی مارتی ہے۔ اور پرانے بخاروں میں اگر بخار کسی طریقے سے ٹھیک نہ ہو رہا ہو تو ہم اجوائن کو بھگو کر پلاتے ہیں یا اس کو ویسے ہی دیتے ہیں، تو یہ ان کو بھی ختم کرتی ہے دیگر ادویات کے ملا کے۔ ادویات۔ اچھا جی، جیسے حکیم صاحب بتا رہے ہیں نہ صرف ان کی اہمیت بلکہ ایسا سمجھیں کہ آج کے پروگرام سے آپ کو درجنوں گھریلو ٹوٹکے بھی علاج کے لیے مل جائیں گے۔ حکیم صاحب کی آپ نے گفتگو ذرا غور سے سننی ہے۔ اچھا سر جی، اس طرح اسبغول ہے، ہم نے ابھی یہ کاشت کیا ہوا ہے۔ اب اس کے بے شمار فائدے ہیں۔ اب تو ڈاکٹر صاحبان نے بھی لکھنا شروع کر دیا ہے۔ آپ کی قبض نہیں ٹوٹ رہی، آپ رات کو 2 چمچ اسبغول شربت میں، پانی میں، دودھ میں ڈال کے لے سکتے ہیں، تو لیگزیٹو ہے، قبض دور ہو جائے گی۔ معدے میں تیزابیت ہے، اس کے لیے بہترین ہے۔ معدے میں زخم ہے جسے ہم السر کہتے ہیں، اس کے لیے یہ بہترین اسبغول چھلکا، اسے دوسری چیزوں میں ملا کے کھلاتے ہیں۔ تو آپ معمولی یہ جوڑوں میں درد ہے، آپ کے ورم ہیں، وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ ہاں جی، اسی اسبغول سے۔ اور یہ چھلکے کے علاوہ اس کا جو بیج جیسے ہم تخم اسبغول کرتے ہیں، اس کے اپنے فائدے ہیں۔ اب یہی ہم جو یہاں کاشت کر رہے ہیں، بلنگو ہے، اسبغول ہے، یہ تلسی، اس کے بیج اور حالی کے بیج، یہ چاروں بیج ملا کے رکھ لیں برابر مقدار میں۔ کون کون سے ہیں؟ اسبغول کا بیج، بلنگو کا بیج، حالیہ کا بیج، اسے حالوں بھی کہتے ہیں، اور تلسی کا بیج یا تخم ریحان، یہ چاروں 50-50 گرام ملا کے رکھ لیں صاف کر کے۔ اب آپ کا یہی ایک ہی نسخہ کئی بیماریوں کا علاج بن گیا۔ آپ اسے رات کو پانی میں گھول کے پی لیں، دودھ میں ڈال کے پی لیں، آپ کے لیے یہ لیگزیٹو بھی ہو گیا، جوڑوں کے درد کے لیے بھی ہو گیا، تیزابیت بھی ٹھیک کرے گا، قبض بھی ٹھیک کرے گا۔ اور حتیٰ کہ اگر آپ مزے کی بات یہ ہے، قبض ہے پھر بھی کام کرتا ہے، اسہال ہے پھر بھی کام کرتا ہے۔ حالانکہ دونوں الٹ مرض ہیں، قبض میں رک جاتا ہے، نہیں آتا، اور اسہال میں تو آ رہا بار بار۔ یہ مزے کا دونوں میں کام کرتا ہے۔ اب یہاں سائنس حیران دونوں میں کیسے کام کرتا ہے، دونوں میں بھائی ایسے کام کرتا ہے۔ یہ جا کے معدے میں جا کے جب آنتوں میں جاتا ہے، معدے سے پھولتا ہے، اور اس میں ایک خاص چپچپاہٹ پیدا ہوتی ہے، اور جتنے بھی بیکٹیریا ہوتے ہیں جو اسہال کا سبب بنتے ہیں اس کو ساتھ چمٹا کر خارج کر دیتا ہے۔ تو اینٹی بایوٹک اتنی جلدی نہیں مارتی جلدی اس کو اپنے ساتھ چمٹا کے نکال دیتا ہے۔ اچھا، ہاں جی، قبض میں بھی کام کرے گا یہی، اور اسہال میں یہی کام کرے گا۔ دیکھیں جی، جو اینٹی بایوٹکس ہیں وہ اتنی جلدی کام نہیں کرتی جتنا یہ کام کرتا ہے۔ اس کی کتنی مقدار جو ہے وہ دینی ہے؟ وہ جو 50-50 گرام میں؟ مریض کی عمر کے حساب سے، اس کی بیماری کی شدت کے حساب سے، ایک عام مریض جو 20-30 سال کو 1 ٹیبل اسپون لے سکتا ہے۔ اگر چھوٹا بچہ ٹی اسپون دے دو، اگر اس سے بڑا فرض کیا کسی کا معدہ زیادہ سخت ہوتا ہے، 1 ٹیبل اسپون سے اسے کھل کر کھانا نہیں آتا تو 2 لے سکتا ہے۔ اچھا، بالکل۔ اچھا سر، اجوائن کے حوالے سے بھی یہی ہم نے جو سنا ہے کہ کلونجی کے بارے میں کہ سوائے موت کے اس میں تمام بیماریوں کی شفا ہے۔ اس کو کون کون سی اس میں چیزوں میں استعمال کرتے ہیں اور کس طرح سے کرتے ہیں؟ سر، یہ کلونجی کے بارے میں تو یہ حدیث پاک ہے نا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمان تو اٹل حقیقت ہے، جس میں ذرا سا شائبہ کرنا بھی، شک کرنا بھی کفر تک پہنچا دیتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ سوائے موت کے ہر بیماری کا علاج ہے کلونجی میں۔ اسے عربی میں حبۃ الصدا کہتے ہیں۔ تو لیکن اصل وجہ مسئلہ یہ ہے کہ کس بیماری میں اسے کس طریقے سے استعمال کرنا ہے۔ علاج ہے ہر بیماری کا، لیکن ہر بیماری میں اس کے استعمال کا طریقہ الگ ہے، اور وہ جاننا جو سا بہت ہی یہی حکمت ہے کہ ہم نے کس بیماری میں کیسے استعمال کرنا۔ آپ پریکاشن میجر کے لیے آپ اس کے 5-7 دانے خالی پیٹ کھا کے پانی پی لیں، بس۔ یہ عام اور سب سے سادہ اور سستا طریقہ ہے۔
باقی ہم کسی مرض میں شہد میں دیتے ہیں, کسی میں دیگر دوائیں ملاتے ہیں, کسی میں بھگو کے دیتے ہیں, کسی میں اس کا تیل نکال کے دیتے ہیں. ہر بیماری کے لیے اس کا الگ طریقہ کار ہے. ہر بیماری کا علاج ہے, ہمارا ایمان ہے, لیکن ہر بیماری کے لیے اس کا طریقہ کار الگ ہے. وہ اس کا طریقہ کار الگ ہے. اچھا سر, جن ادویاتی پودوں کی ہم بات کر رہے ہیں, السی ہے, جس پروجیکٹ کے حوالے سے بھی السی ہے, تلسی ہے اور بلنگو ہے. بلنگو بھی ظاہری بات ہے بہت اس میں کارآمد ہے چیزوں میں. اسبغول ہے, اجوین ہے, کلونجی ہے. یہ مارکیٹ میں ان کے ریٹس منڈی میں کیا ہوتے ہیں جب آپ خریدنے جاتے ہیں؟ ریٹیل ان کی کیا صورت حال ہوتی ہے؟ اور پھر جب اس کا پروڈکٹ آپ تیار کر لیتے ہیں, دوائی تیار کر لیتے ہیں, تو اس وقت کیا ریٹ ہوتا ہاں ہے؟ جی, اس میں ذرا بہت زیادہ فرق ہوتا ہے. وہ جو کسان بیچارہ کاشت کرتا ہے اس کو تو ملتے ہی کچھ نہیں ہے, وہ تو بیچارہ ٹکے ٹوکری بیچتا ہے. جب یہ پھر جاتا ہے ہول سیل مارکیٹ میں, وہاں اس کا ریٹ کچھ اور ہوتا ہے. ہول سیل سے ریٹیلر پنسار والے خریدتے ہیں, وہاں اس کا ریٹ اور ہوتا ہے. جب ہم حکماؤں سے لے جاتے ہیں اس کا ریٹ اور ہوتا ہے. پھر جب ہم دوائی بیچتے بنا کر دیتے ہیں, سیدھی بات اس کا ریٹ اور ہوتا ہے. تو اس میں بہت زیادہ ڈفرینس ہے. بالکل صحیح. ہاں جی. اچھا, اگر ہم ویسے ہی بات کریں ریٹیل کی, ظاہری بات ہے اب چیزیں بہتر ہوں گی, کاشتکار بھی اب ذرا سمجھدار ہو رہا ہے کہ نہیں جی مارکیٹ میں جو ریٹ چل رہا ہے میں اس ریٹ سے ہی بیچوں گا. تو اگر ہم اجوین کی بات کریں, کلونجی کی بات کریں, تلسی کی بات کریں, السی کی بات کریں, تو یہ ان کے کیا ریٹس ویسے ریٹیل میں چل رہے ہیں؟ آج سے 10-15 سال پہلے یہ 15-20 روپے کلو میں نے خود خریدی ہوئی ہے. کچھ سال پہلے پھر 20 روپے کلو, 15 روپے کلو میں نے خود خریدی تھی 94. کیا چیز؟ اس اجوین کی بات کر رہا ہوں, سونف کی بات کر رہا ہوں, سوکھے دھنیا کی بات کر رہا ہوں. لیکن اب یہ 300 روپے, 350 روپے, 400 روپے کلو ملتے ہیں. جب سے یہ ہماری سرحد بند ہوئی ہے تو اس کے ریٹوں کو بہت زیادہ نا آگ لگ گئی ہے, بہت زیادہ مہنگے ہو گئے ہیں. ایک ہریڑ کی عام سی مثال دے رہا ہوں, یہ 70-80 روپے کلو ہوتی تھی, اب یہ 800-860 روپے 900 روپے کلو ہوگی. اب کہاں جائیں؟ اچھا. ہاں جی, اتنا فرق ہو گیا. اب ہمیں چاہیے کہ میڈیسنل پلانٹس کے ساتھ میڈیسنل جو ٹریز ہیں, جیسے آملہ ہے, ریٹھا ہے, ریڑھ ہے, بھیڑا ہے, ان کو بھی ہم لگائیں یہاں پر. املی ہے, تاکہ ہم جو امپورٹ کرتے ہیں, اپنا زر مبادلہ خرچ کرتے ہیں, وہ اس سے بچا جا سکے. اچھا, ویسے حکیم صاحب یہ بھی تھوڑا سا بتائیے گا کہ پہلے ہمارے پاس کتنی کھپت ہے ان چیزوں کی, یہ جو تمام چیزوں کی ہم بات کر رہے ہیں, اور ہمارے پاس ہمارے پاکستان میں ہیں کتنی, اور باقی ہم مطلب باہر سے بھی کچھ چیزیں منگواتے ہیں؟ سر جی, زیادہ تر ہم باہر ہی سے منگوا رہے ہیں. ہمارا کاشتکار اس کو کاشت نہیں کرتا, کیونکہ یہاں پر رواج ہی نہیں ہے, اسے اس کے پیسے ہی نہیں ملتے. جب اسے پیسے نہیں ملتے, آپ دیکھیں یہ 1 ایکڑ میں یہ ہم نے کاشت کی ہے میڈیسنل پلانٹس 6 کے 6 جون سے ہیں, یہ 7 والا 1 ایکڑ اس میں گندم کاشت کرنی ہے. سوہانجنے پہ بھی بڑا کام ہو رہا ہے, مختلف ملکوں میں کام ہو رہا ہے, پاکستان میں بھی اب کام ہو رہا ہے, مورنگا جس سے کہا جا رہا ہے, وہ بھی بڑا فائدہ ہے. جی, سوہانجنا اب جدید ترین تحقیق کے مطابق اس میں 22 زون سے وائٹامن اور پتہ نہیں کتنے اس میں منرل پائے جاتے ہیں. اور میں نے اسے خود تجربہ کیا ہے, جو شوگر خون میں شوگر لیول کسی دوائی سے کنٹرول نہیں ہوتا, اسی مورنگا پاؤڈر اس کے پتے لے لیں. شرط یہ ہے کہ اگر اس کو آپ نے چھاؤں میں سکھانا ہے, اگر اسے آپ دھوپ میں رکھیں گے تو اس کے بہت سارے وائٹامن ضائع ہو جائیں گے, اس کے اثرات کم ہو جائیں گے. اسے چھاؤں میں سکھائیں, پتوں کو پیسیں, اور کوشش کریں اسے گرائنڈر میں نہ پیسیں, ہاتھ سے کوٹیں, کیونکہ گرائنڈر میں جتنا RPM زیادہ ہوگا اس کے لطیف اجزاء جل جائیں گے, اس کے اثر کم ہو جائے گا. تو آپ اسے کوٹیں اور 1 ٹی اسپون صبح دوپہر شام کھائیں, آپ کے شوگر لیول دنوں ہی میں کم ہو جائے گا اور بڑی جلدی کنٹرول کرتا ہے. اس کے علاوہ جوڑوں کے درد کے لیے اس کے پتے بہت کام کرتے ہیں. جوڑوں میں سوجن ہے, اس میں اکڑاؤ آ گیا ہے, چلنے پھرنے میں دشواری ہے, اس کے پتے آدھا چمچ آپ کھاتے پانی کے ساتھ, اور بہتر اثرات کرنے ہیں اس پانی میں 1 چمچ شہد ڈال لیں, ساج مورنگا کے پتے کھائیں, انشاءاللہ العزیز انشاءاللہ فرق پڑ جائے گا اس میں. بہت شکریہ حکیم محمد احمد صاحب, جو بات کر رہے تھے کہ بہت ساری چیزوں کی, بہت ساری بیماریوں کا علاج بھی ہیں اور فائدہ بھی ہے. کاشتکار بھی یہی کہہ رہے تھے کہ یہ ہمارے تجرباتی ہیں. اب ذرا اہم چیزیں جو ہیں وہ آ رہی ہیں پروگرام کے اگلے حصے میں, کہ ہم ماہرین سے پوچھیں گے 1 ایکڑ کلونجی کا کتنا جو ہے وہ آپ کو آمدنی ہو سکتی ہے, اجوین کی, السی کی, تلسی کی, اسبغول کی کتنی آمدنی جو ہے وہ ہو سکتی ہے, خرچ کتنا ٹوٹل ہو سکتا ہے, یہ پاکستان میں کہاں کہاں فروخت ہو سکتی ہیں, پاکستان سے باہر کہاں کب جا سکتی ہیں, کتنے ایکڑز ہمارے پاس اس وقت کاشت ہیں, کتنے ایکڑز پہ کاشت ہمیں کرنا چاہیے, کتنی ہماری ضرورت ہے. اس تمام چیزوں کے اوپر پروگرام کے اگلے حصے میں چل کر بات کرتے ہیں. ذرا چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक जी। अभी बात कर रहे थे हम काश्तकारों से और हकीम साहब से। ये जो पोर्शन है ये बड़ा अहम है जी, इसको काश्तकारों के हवाले से इंतहाई अहमियत का हामिल है। प्रोग्राम के इस हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं असिस्टेंट डायरेक्टर फ्रूट एंड वेजिटेबल राना मोहम्मद अब्बास साहब। आप बागबानी के हवाले से, सब्जियों के हवाले से और मेडिसिनल प्लांट्स के हवाले से जो है वो खासी महारत रखते हैं। इनसे ज़रा जान लेते हैं कि जी 1 एकड़ पे ख़र्च कितना है और आमदनी कितनी है, फ़वाइद क्या हैं, मसाइल क्या हैं। राना साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। राना साहब अगर बात करें कि यहाँ पर जितनी भी मेडिसिनल प्लांट्स हैं, एक तो ये बताइएगा कि कितने अक़साम के हैं ये प्लांट्स, आपके प्रोजेक्ट में कितनी चीज़ें जो हैं वो शामिल हैं और यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें काश्त हो रही हैं। ये देखें जी, हमारी जो रिसर्च है वो कोशिश कर रही है कि मुख्तलिफ़ पौधों के उनके ख़ास जानकर हम उनको सेहत के मुताबिक अपने उनको इस्तेमाल में ले आएँ। बेशुमार पौधे हैं जड़ी बूटी के तौर पे इस्तेमाल, खेतों में खुदरो भी उगते हैं। अब उन्हीं को हमने फ़ायदा देख के अब उनको हम कोशिश ये कर रहे हैं कि इनको फसलात की शक्ल में दें। हमारे आबा अजदाद ये सारे पौधे वो हैं जो लगाते थे कभी, लेकिन उसको लिमिटेड स्केल पे घर की ज़रूरत के लिए लगाते थे। लेकिन अब हुकूमत पंजाब ने इस चीज़ को महसूस करते हुए कि आबादी बढ़ी है, आबादी के साथ साथ ज़रूरियात बढ़ी हैं, तो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हम बाहर से ये चीज़ें इंपोर्ट करते थे। ख़ास तौर पे हमसाया मुल्कों से ये आती थी, तो इनका हमें खासा ज़र मुबादला भी जाता था। और दूसरा ये कि हमारे पास ज़मीन, पानी, सूरज की रोशनी, ये सारी वाफिर हैं चीज़ें। अब अगर हम अपने माहौल में इनको उगा लें तो हो सकता है कि ये उनसे भी ज़्यादा कीमती साबित हों, क्योंकि हमारे माहौल में हमारी ज़मीनों में ताकत ज़्यादा है, हमारी क्वालिटी बेहतर हो सकती है। तो इसके लिए बहुत सारे पौधों में से हमने कोई 6, 7, 8 पौधे जो है ना वो सिलेक्ट किए हैं, ताकि लोगों को हम इस चीज़ का आगाही मुहिम चला रहे हैं कि लोगों को शऊर आ जाए कि ये चीज़ें हमने अपने खेतों में उगा के ना सिर्फ ज़र मुबादला कमाना है, बल्कि हमें अपने मुल्क की ज़रूरियात भी पूरी करनी है। और दूसरा सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसका कि ये जो देसी हिकमत वाले पौधे हैं, ये जड़ी बूटियाँ हैं, ये सेहत के लिए नुकसानदेह नहीं है। अगर इसमें सबसे बड़ा चीज़ मैं ये देखता हूँ कि अगर हम एक चीज़ के लिए, एक बीमारी के लिए, एक मर्ज़ के लिए अगर उसको इस्तेमाल करते हैं, तो मैं देखता हूँ कि एक ही दवा जड़ी बूटी से जो है मुख्तलिफ़ किस्म की 4, 5, 6 बीमारियों में वो फ़ायदा दे रही है। जैसे ब्लड प्रेशर के लिए अगर यूज़ करें, जो ये छिलका इसबगोल का अगर यूज़ करते हैं आप, ये इस्तेमाल करते हैं उसके लिए, पेट दर्द के लिए या कब्ज़ के लिए, तो कब्ज़ के साथ साथ वो ब्लड प्रेशर में भी आपको फ़ायदा दे रहा है, आपकी शरियानों को खोल रहा है, जिससे कोलेस्ट्रॉल कम हो रहा है। इनके मल्टीपल फ़ायदे हैं, कोई बंदा इनकार ही नहीं कर सकता। कौन कौन सी चीज़ें अब इस प्रोजेक्ट में जो हम लेके आए हैं उसमें अलसी है, जो हमारे बुज़ुर्ग सर्दियों से इसकी पिन्नी बना के भी खाते रहे हैं। दूसरा अजवैन है, जो मैं समझता हूँ बुखार के लिए बहुत अक्सीर का दर्जा रखती है। आज भी हमारे ज़िम्मेदार भाई अपने जानवरों को इसके पूड़े बना के देते हैं, भैंस को, गाय को, ख़ास तौर पे सर्दियों के मौसम में। इसके साथ साथ हमारे पास अजवैन आ गई। अजवैन के बाद अलसी है, ये तुलसी का पौधा अब आने वाला है, जो हम अप्रैल में मार्च में काश्त करवाएंगे। सबसे बड़ी चीज़ हमने कलवंजी को इस इलाके में लेके आए हैं, ताकि लोगों को शऊर आए। और इससे बड़ा फ़ायदा क्या होगा कि अल्लाह का नबी जो हमें ये पैगाम दे रहा है कि जी कलवंजी माँ सिवाय मौत के हर बीमारी का इलाज है। अब क्या वजह है कि हम लोग जानते बूझते हुए भी अगर इस्तेमाल ना करें और उसका फ़ायदा ना उठा सकें, तो ये मसले हमारे सामने आ रहे हैं। आज बीमारियां हमें घेरे हुए हैं। तुरान साहब इसके हवाले से ज़रा बताइएगा कि 1 एकड़ में जो ये तमाम चीज़ें हैं उनका बीज कितना लगता है, उनकी खाद कितनी इस्तेमाल करनी है, क्या इनके ऊपर पेस्टिसाइड भी इस्तेमाल होना है या नहीं होना। देखें जी, अभी पहला मरहला है, हमने ज़िम्मेदारों को डिमॉन्स्ट्रेशन प्लाट की शक्ल में बीज दिया, खाद दी, और इसके साथ साथ हमने ज़िम्मेदारों को उनके ख़र्चे पे बीज मंगवा के दिया। अब हमने ज़िम्मेदारों को ये शऊर देना था कि किस तरीके से लगाया। ये देखें हमारे सामने ये अलसी का पौधे खड़े हैं। अब हमने लोगों को जो पैगाम दिया, पहला साल था कि जी 3-3, 4-4 दाने लगाए चौपे में, लेकिन यहाँ देखें बीज आपको ज़्यादा लगा हुआ नज़र आ रहा है। ये जो ज़्यादा, इसको अब हम छिदराई के मरहले में उन्हें मज़ीद रहनुमाई देंगे कि इसकी छिदराई करके इसको फिर आगे बढ़ाएँ, ताकि पैदावार फल की शक्ल में हमें ज़्यादा मिल सके। जहाँ तक खर्चे की बात है, आप अलसी का बीज चोपा लगाने के लिए 4 किलो से 5 किलो 6 किलो तक भी अगर इस्तेमाल करना चाहें वो भी हो सकता है। ये मुनसर है कि आपने चोपा कैसे लगाया। और हमने बड़े नॉमिनल रेट पे, यानी कि 250 रुपये किलो के हिसाब से हमने अलसी इंतज़ाम करके दी लोगों को, ताकि लोग इसमें खर्चा ये आप काश्त करें और आगे पैदावार लेके इसको मुनाफा बख्श बनाएं। इसमें 1 एकड़ में ज़्यादा से ज़्यादा 1 बोरी DAP, इसके साथ आधी से 1 बोरी तक आप पोटाश इस्तेमाल कर सकते हैं, और 1 बोरी यूरिया 3 किस्तों में या 2 किस्तों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसलिए अभी ये इब्तदा है, और ये वो फसलें हैं जो हमारी आम ज़मीनों में बड़ी कामयाबी से उग जाती हैं जड़ी बूटी के तौर पर। हम इन्हें खेत में ले आ रहे हैं, तो इनकी खादों की ज़रूरत अभी ज़्यादा नहीं है।
تو ہم اس لیے ان چیزوں کو جہاں یہ لوگ دوسری فصلوں میں بعض جگہ پہ ناکام نظر ہیں ان کو ہم ایک اور اپرچونیٹی دے رہے ہیں تاکہ یہ لوگ اس طرف آگے زیادہ سے زیادہ بہتر طریقے سے کما سکیں. اس پروجیکٹ میں ہمیں کوئی 6 قسم کے پودے ہیں جن میں سے 5 ہم نے اب کاشت کروائے ہیں. اسب گول ہے, اجوین ہے, السی ہے, کلونجی ہے. تو یہ چیزیں, اور اگلے سیزن میں ہم اس میں وہ تلسی جو ہے یا نیاز وہ ہے یا ریحان کے نام سے قرآن میں بھی ذکر آیا, اس کو ہم اگلے سیزن میں لے کے آ رہے ہیں مارچ سے. تو یہ ساری چیزیں, اس کے ساتھ ساتھ ہم نے 2 پودوں کو اور بھی ٹارگٹ کیا ہے جو کہ ہمارے میریکل پلانٹ کے طور پہ دنیا میں جانے جاتے ہیں, لیکن ہمارے لوگوں کو ابھی شعور نہیں ہے. یہ مورنگا اولیفیرا جو سوانجنے کے نام سے یاد کیا جاتا ہے, اس کا پاؤڈر جو اگر آپ خشک کر کے پتوں کو سائے میں سکھا لیں تو یہ دنیا کا سب سے بہترین ہیلتھ ٹانک ہے, لیکن ہمارے لوگوں کو شعور نہیں ہے, اب وہ کرنا بھی نہیں چاہتے. تو اب ہمارے کھیتوں میں کھڑا ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمت دی ہوئی ہے اور خود بخود اگاتا ہے, اور اس کو ہم اگر لکڑی کو کاٹ کے بھی جنوری کے مہینے میں لگا دیں تو وہاں سے پودا تیار ہو جاتا ہے. اسی طرح ہمارے کھیتوں میں نیم کا درخت ہے, ہم کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ اس کو پروموٹ کریں کیونکہ اس میں بے شمار اللہ تعالیٰ نے صلاحیت رکھی ہے کہ بیماریوں کے لیے مختلف جراثیم کش ہے, اور اس کے کیمیکل جو ہے تیل اس کا اگر بنولے ہے اس کی اس سے نکال کے اپنا سیڈ سے اس کو ہم پیسٹی سائڈ کے طور پر استعمال کریں تو بے شمار کیڑوں کو بھی ریپیلنٹ کرتا ہے. اچھا سر, اگر ہم موسم کی بات کریں, یہ چیزیں اور اسب گول یہ کن کن علاقوں میں ہو سکتا ہے سرائکی خطے میں, پنجاب میں؟ دیکھیں یہ جو پودے ہم نے لگوائے ان کے لیے ایک تو کمزور زمین بھی کامیابی سے قبول کر لیتی ہے, اور حاصل پور کا علاقہ جو ہے نا وہ اس وقت اسب گول کے لیے گڑھ بنا ہوا ہے. وہ اگر حاصل پور کا ہے تو پھر سر وہ بھاولپور کی پوری روہی کی پٹی بھی اس کا جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, کیونکہ وہاں کی زمینیں ایسی ساخت کی ہیں کہ وہاں پر اگر پانی لگائیں تو زمین 1 گھنٹے کے اندر پانی چوس لیتی ہے. تو یہ وہ پودے جاتے ہیں جہاں ایسی زمینیں قبول کرتی ہیں جو کہ پانی جو نہ رکھیں یا اس کو فوراً جذب کر لیں, کیونکہ ان پودوں کو نمی کی شکل میں تو چاہیے لیکن پانی زیادہ نہیں چاہیے. اور اس میں سب سے بڑا جو مسئلہ پیدا ہوتا ہے اس میں اسب گول میں کہ اگر تیار فصل پہ بارشیں ہو جائیں تو وہاں نقصان زیادہ ہونے کا خطرہ ہوتا ہے, لہٰذا اس کی وجہ سے یہ ایک ہرڈل ہے. اس میں اگر یہ ہرڈل ہم کور کر لیں کسی ٹنل کے ذریعے یا اوپر سے کسی اور طریقے سے تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پوری دنیا کو سپلائی کرنے والے ملکوں میں شامل ہو سکتا ہے. اچھا سر, آخر میں یہ بھی بتائیے گا کہ جب ہم ان فصلات کی بات کرتے ہیں تو جو عام ہماری روایتی فصلیں ہیں, کپاس ہے, گنا ہے, گندم ہے, چاول ہے, یہ دیگر فصلیں ہیں, تو ان کے مقابلے میں ان کا خرچ اور ان کی آمدنی زیادہ ہے, کم ہے, برابر ہے؟ دیکھیں جہاں تک ہمارے ریسرچ کا تعلق ہے اس میں تو ہمیں یہ محسوس ہو رہا ہے اور یہ ثابت بھی ہے کہ ان کا خرچ بہت کم ہے, سپرے کے اخراجات نہ ہونے کے برابر ہیں اور پیداوار زیادہ ہوگی. لیکن پھر میں ایک بات کہتا چلوں کہ ابھی اس سال کے تجربات کے بعد زمیندار جو ہمیں فیڈ بیک دے گا وہ سب سے کامیاب فیڈ بیک ہوگا, اور زمیندار کو ہم پوری طرح رہنمائی دے رہے ہیں فیلڈ میں آ کے اس کو میٹنگز کے ذریعے, اور اس کو کھیت میں کھڑے ہو کے اس کی تھننگ کے بارے میں, اس کی چھدرائی ہے, اس کے کس طریقے سے پانی لگانا ہے, گوڈی کرنی ہے, یہ ساری رہنمائی دے رہے ہیں. اور اس کے بعد جس سارے عوامل جو ہیں وہ پیداوار پر اثر انداز ہوں گے, اور زیادہ پیداوار ہوگی تو انشاءاللہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اور آئندہ سال اس کی پیداوار جو ہے وہ اتنی ہو جائے گی کہ لوگ اس کو اگلے سال بڑے خوشی سے قبول کر لیں گے. لیکن ایک بات میں پھر دوبارہ دہرا دوں کہ اگر اس کی مارکیٹنگ آسان ہو گئی تو میں سمجھتا ہوں کہ اگلے سالوں میں ہمارے پاس آنے والے 2-3 سال میں ہمارے ملک کی ضروریات نہ صرف پوری ہوں گی بلکہ اس کو ہم باہر بھی بھیج سکیں گے. رن صاحب بہت شکریہ. اور یہ جو باتیں تھیں اسی کے اوپر جو مارکیٹنگ ہے, اب جی اس کا بڑا اہم کمپوننٹ ہے کہ لوگ کاشت بھی کر لیں گے, اس کا خرچہ بھی کریں گے, سارا کچھ ہوئے گا, لیکن بکے گی کہاں یہ فصل, خریدے گا کون, ملک کے اندر, ملک کے باہر, اس کا سکوپ کیا ہے, اس کے اوپر ذرا چل کے بات کرتے ہیں. گورنمنٹ اس کی مارکیٹنگ میں کیا آپ کو سپورٹ کرے گی, اس کے اوپر چل کے بات کرتے ہیں. پورے سرائکی خطے میں آپ نے اگر کاشت کرنی ہے تو آپ کو بیج کہاں سے ملے گا, محکمہ زراعت کیا آپ کی رہنمائی کرے گا, فروٹ اینڈ ویجیٹیبل ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ آپ کو کس طرح سے سپورٹ کر رہا ہوگا, اس کے اوپر ذرا چل کے بات کرتے ہیں. ہمارے ایک دوست ہیں وہ اسی حوالے سے بڑے ماہر ہیں, ڈیرہ غازی خان سے ان کا تعلق ہے, فضل حسین سولنگی صاحب, ان کے ساتھ ہم نے ماضی میں بڑے پروگرامز کیے تھے میڈیسنل پلانٹس کے حوالے سے, اور ان کے تجربات بہت کامیاب ہیں اور اچھے جو کاشتکار ہیں وہ اچھا منافع بھی کما رہے ہیں ان فصلوں سے. انشاءاللہ فضل حسین سولنگی صاحب کے ساتھ بھی ایک ہم بھرپور پروگرام جو ہے وہ کریں گے اور اس کی پوری افادیت کے حوالے سے بتائیں گے. بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد اس کے مارکیٹنگ اور اس کے اخراجات, اس کے وسائل اور حکومتی جو اقدامات ہیں اس کے اوپر چل کر ذرا بات کرتے ہیں. بریک لیتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक जी। अभी मरहला आन पहुंचा है कि हम ओवरऑल इस प्रोजेक्ट के हवाले से आपको बताएं कि ये प्रोजेक्ट जो है जिसके ऊपर अभी हम बात कर रहे थे, ये है क्या, क्यों शुरू किया गया है, किन किन अजला में है और कैसे ये फ़ायदा मंद हो सकता है काश्तकारों के लिए। प्रोग्राम के इस हिस्से में मेरे साथ खसूसी तौर पर मौजूद हैं डिप्टी डायरेक्टर फ्रूट एंड वेजिटेबल मुल्तान जनाब जमील गौरी साहब। इनका बहुत वसी तजर्बा है एग्रीकल्चर के हवाले से। गौर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये फरमाइएगा, अगर हम इस प्रोजेक्ट की बात करते हैं, जो अद्वियाती पौधे हैं, मेडिसिनल प्लांट्स, कितने एरिया में आपका प्रोजेक्ट चल रहा है, कब से शुरू हुआ है और उसमें क्या क्या चीज़ें हो रही हैं? जी, ये प्रोजेक्ट जो है पूरे पंजाब में है। उसमें जो जो अजला शामिल हैं, फैसलाबाद है, सरगोदा है, और हमारे साउथ पंजाब में बहावलपुर है, मुल्तान है और खानेवाल, ये 3 अजला हमारे साउथ पंजाब से शामिल हैं। बुनियादी तौर पे ये प्रोजेक्ट इस अहमियत के पेश नज़र शुरू किया गया है कि अद्वियाती पौधा जात की हमारे यहाँ काश्त नहीं है, और ज़्यादातर हमारे यहाँ जो बरामदात हो रही हैं अद्वियाती पौधा जात की, वो हमसाया मुल्क से हो रही हैं। तो हमारे यहाँ जो हर्बल इंडस्ट्री है उसको इन चीज़ों की ज़रूरत है। इस हवाले से तमाम स्टेक होल्डर्स की सेक्रेटरी एग्रीकल्चर ने मीटिंग ली, जिसमें हर्बल अद्वियात बनाने वाले इदारे, उनके नुमाइंदगान, रिसर्च से और शोबा तौसी से अफसरान ने शमूलियत की, और सेक्रेटरी साहब ने फिर ये हिदायत जारी की कि ऐसे पौधा जात की फ़हरिस्त मुरतब की जाए कि जिन्हें पंजाब में काश्त किया जा सके। तो जिनमें कम अज़ कम 50 पौधा जात जो है उनकी फ़हरिस्त मुरतब की गई, और 6 पौधा जात को इस प्रोजेक्ट में मंजूरी दी गई है, जिसमें इसबगोल, सौंफ, अलसी, कलवंजी, अजवाइन और तुलसी शामिल हैं। तो इस वक्त ये जो हमारा प्रोजेक्ट चल रहा है, 3 साला प्रोजेक्ट है, 2019 से लेकर 2021 तक ये प्रोजेक्ट चलेगा। और इसमें इस वक्त हम ज़मींदारों को ट्रेनिंग प्रोग्राम है हमारा चल रहा है, तीनों अजला में। हमारे ट्रेनर्स जो हैं वो फार्मर ट्रेनिंग प्रोग्राम के थ्रू ज़मींदारों को इसकी प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी, ज़मीन की तैयारी से लेके और बर्दाश्त तक वो फ्राहम कर रहे हैं। इसकी मार्केटिंग जो है वो सबसे अहम कंपोनेंट है कि हमारे काश्तकार ने काश्त कर ली, ख़र्चा किया, उसके ऊपर मेहनत की, अब इसको आखिरी टाइम हो जाता है कि इसको लेगा कौन। बहुत सारी फसलें हमने ऐसी देखी हैं कि कोई लेने वाला नहीं होता। ये बड़ा अहम कंपोनेंट है, इसके हवाले से ज़रा बताइएगा। इस प्रोजेक्ट की सबसे बड़ी खूबी यही है, और इस प्रोजेक्ट का सबसे मेन थीम भी यही है कि बुनियादी जो मीटिंग इस प्रोजेक्ट के लिए कॉल की गई थी, उसमें यही बात तय की गई थी उन स्टेक होल्डर्स से या हर्बल इंडस्ट्री वाले नुमाइंदगान से कि जो हमारा ज़िम्मेदार पंजाब का ये अजनास काश्त करेगा, ये अद्वियाती पौधा जात लगाएगा, तो आप जो हम निर्ख, सरकार जो निर्ख उनसे मुकर्रर कर रही है, उसी निर्ख पे ये अद्वियाती पौधा जात, ये जिन्स जो है उनसे वापस वो ख़रीद करेगा। और ये मुआहिदा तय पा चुका है, जिसमें जो आपके बड़े बड़े मुल्क के इदारे हैं हर्बल अद्वियात बनाने वाले, जैसे करशी है और हमदर्द है या अजमल है, इनसे नेगोशिएशन जो है वो पंजाब लेवल, प्रोविंशियल लेवल पे जो है वो गवर्नमेंट की हो चुकी हैं। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह गवर्नमेंट इस प्रोजेक्ट के ज़रिए ज़िम्मेदारों की ये जो जिन्स है उन हर्बल अद्वियात बनाने वाले इदारों को वापस फ़रोख्त करवाएगी। और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि अगला जो साल होगा, आज अगर ये हर्बल अद्वियाती पौधे कनालों में लग रहे हैं, 300 कनालों में लगे हैं, तो अगले साल इंशाल्लाह 300 एकड़ से भी ज़्यादा लगेंगे। अगले साल 300 एकड़ से भी ज़्यादा लगेंगे। अच्छा सर, ये जो आपने बात की इसको ख़रीदने के हवाले से, इसके साथ जो चीज़ें हैं वो चल रही हैं, तो मैं एक चीज़ ये भी पूछना चाह रहा था कि आपने ये भी कोई इसका देखा है, कोई जायज़ा लिया है, क्योंकि इससे पहले भी लोग कुछ काश्त कर रहे हैं, कि इसकी आमदनी कितनी है, इसके अखराजात कितने हैं, दूसरी फसलों के मुकाबले में इस पर मेहनत और इस पर अखराजात और इसकी आमदनी, उसको आप कैसे एवेलुएट करेंगे? जी, हम इन फसलात को हाई वैल्यू फसलात या हाई वैल्यू क्रॉप्स गिनते हैं, ठीक है। और जहाँ तक ज़मीन की तैयारी का ताल्लुक़ है, तो अगर अच्छी ज़मीन की तैयारी कर ली जाए, और इसके लिए खाद कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, जो प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी अयूब रिसर्च वालों ने वज़ा की है, उसके मुताबिक 1 एकड़ में 1 बोरी DAP से लेके 1.5 बोरी DAP और 1 बोरी से लेके 1.5 बोरी यूरिया और पोटाश जो है वो हस्बे ज़रूरत अगर डाल दी जाए, तो ये इसका मेन खाद है, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं है। आम तौर पे जो हमारा ज़मींदार कपास और गंदम पे ऑलरेडी ख़र्चा कर रहा है, वो इसके मुकाबले में कहीं ज़्यादा है।
اور چونکہ نئی فصلات ہیں ان پہ زیادہ تر جو انسیکٹس وغیرہ ہیں جو حشرات ہے اس کا حملہ بھی کم ہے، تو وہ سپریز کا جو خرچہ ہے وہ بھی کم ہوگا۔ جڑی بوٹی کے حوالے سے یہ ہے کہ اس کو بذریعہ گوڈی تلف کیا جائے، تو اس کا جو خرچہ ہے وہ عام فصلات کے مقابلے میں کم ہے، لیکن اگر اس کی سنبھال بہتر کر لی جائے اور اس کی بہتر پیداوار اوسط پیداوار فی ایکڑ لے لی جائے تو پھر اس کے جو ریٹ ہیں وہ عام فصلات سے زیادہ ہیں، جو میں آپ کو تھوڑا سا کوٹ کر دیتا ہوں۔ جیسے کلونجی ہے، اس کا جو ریٹ ہے وہ 9 سے 10,000 روپے من تک ہے۔ اسی طرح ایسب گول ہے، اس کا کوالٹی کے حوالے سے 6,000 روپے من سے لے کے اور 10,000 روپے من تک ریٹ ہے۔ اب بات آ جاتی ہے کہ ذمہ دار جو ہے اس سے کیسے بہتر منافع لے سکتا ہے، تو پیداوار کو بہتر کر لیں، ریٹ طے ہیں اور ذمہ دار کا جو منافع آلریڈی بہتر ہو جائے گا۔ تو پیداوار کو بہتر کرنے کے لیے میں نے جیسے گزارش کی ہے، کھاد آپ ضرورت کے مطابق ڈال دیں، پوٹاش کا استعمال لازمی کریں اور پانی اس کو حسب ضرورت دیں، زیادہ پانی نہیں لگانا، تو انشاءاللہ بہتر پیداوار آ جائے گی۔ اچھا سر، یہ بھی بتا دیجیے گا کہ کب تک سرائیکی خطے کے باقی اضلاع میں آپ کا یہ پروجیکٹ شروع ہوئے گا؟ جہاں جہاں اب ہے موجود وہاں پر اگر لوگ آپ سے رابطہ کرنا چاہیں تو کیسے کریں، اور آپ کے پروجیکٹ کے علاوہ بھی اگر لوگ اس کو کاشت کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ پھر ان کو رہنمائی کیسے ملے گی پورے سرائیکی اضلاع میں ہم بات کریں؟ یہ جو پوسٹ ہے ڈپٹی ڈائریکٹر ہارٹیکلچر آفیسر ملتان کی، بیسیکلی ساؤتھ پنجاب کی پوسٹ ہے اور 11 اضلاع تک ہمارا جو ہے وہ دائرہ کار ہے۔ جو دوست یہ لگانا چاہتے ہیں تو ہم ان کو خوش آمدید کہیں گے، ان کو مکمل ایڈوائزری سروسز پرووائڈ کریں گے، اور جہاں تک بیج کا تعلق ہے تو وہ بھی ان کو پرووائڈ کروائیں گے، اور انشاءاللہ ان کی ہر طرح سے ہم ہیلپ کریں گے، ایڈوائزری سے لے کے اور زمین کی تیاری سے لے کے اور اس کی برداشت تک۔ آلریڈی بہاولپور میں اور خانے وال میں اور ملتان میں یہ پروجیکٹ چل رہا ہے۔ اگر ریجی خان کے کوئی دوست یا کسی اور ڈسٹرکٹ کے کوئی دوست ہم سے رابطہ کرنا چاہیں تو ہم حاضر ہیں اور ہماری سروسز بھی حاضر ہیں۔ اچھا سر، آخر میں یہ بھی بتائیے گا کہ ابھی سیکٹری ایگریکلچر جو آئے ہیں ساؤتھ پنجاب، ثاقب علی عتیل صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ اس حوالے سے خاصے ایکٹیو ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ کتنا اس کو لے کر، کیونکہ میری ان سے کچھ باتیں ہوئی تھیں تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے اب نئی چیزوں کی طرف آنا ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ فیوچر جو ہے وہ ان چیزوں کا بہتر ہوگا اور ایگریکلچر کا اوور آل فیوچر بہتر ہوگا؟ جی انشاءاللہ ضرور۔ دیکھیں، جب بھی کوئی کام شروع کیا جاتا ہے اس میں رسک لازمی ہوتے ہیں، لیکن اگر کاوش کی جائے، کوشش کی جائے اور چیزوں کو صحیح وقت پہ کیا جائے تو پھر چیزوں میں بہتری آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو سیکٹری صاحب کا وی این ماشاءاللہ بڑا وسیع ہے، وہ نہ صرف ادویاتی پودا جات میں بہت زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں اور ہماری ان سے میٹنگز بھی وقتاً فوقتاً چلتی رہتی ہیں اس کی پروگریس کے حوالے سے۔ اس کے علاوہ سیکریٹری صاحب جو ہیں وہ زیتون کے حوالے سے بھی ایک انوویشن چاہ رہے ہیں اور ہمیں کچھ اسائنمنٹس انہوں نے ذمہ لگائی ہیں، اس پہ بھی کام ہو رہا ہے۔ امید کی جاتی ہے انشاءاللہ کہ اگر سرکاری طور پر اس کی سرپرستی رہی اور ہمارا ذمہ دار بھی اس میں دلچسپی شو کرتا ہے، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا پہلے کہ اصل جو چیز ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ذمہ دار کی جو جنس ہے وہ اچھے نرخوں پہ سیل ہو جائے۔ اگر ایسا میکانزم ڈیولپ ہو جاتا ہے تو پھر ان چیزوں کو ڈیولپ ہونے سے ان چیزوں کی ترویج کو کوئی نہیں روک سکتا۔ انشاءاللہ اس میں بہتری آئے گی مزید۔ تو آپ کو امید ہے کہ ایسا میکانزم ڈیولپ ہو جائے گا؟ جی انشاءاللہ ایسا میکانزم ادویاتی پودا جات کے حوالے سے ڈیولپ ہو چکا ہے۔ میں کاشتکاروں کو یہ امید دلاتا ہوں اور یہ یقین دلاتا ہوں کہ جو بھی کاشتکار ادویاتی پودا جات کاشت کر رہے ہیں ان کی یہ جنس، ان کے یہ ادویاتی پودا جات، یہ فصلات گورنمنٹ کے مقرر نرخوں پہ ادویات بنانے والے اداروں کو واپس جو ہے وہ فروخت کروائے جائیں گے۔ فروخت کروائے جائیں گے۔ جمیل احمد غوری صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ آج کے پروگرام میں ہم نے جہاں کاشتکاروں کے ساتھ بات کی، حکیم صاحب نے ہمیں جوائن کیا، ان سے اس کی افادیت کے حوالے سے بات کی، اور رانا عباس صاحب جو ہے وہ اس کی تھوڑی سی ڈیٹیلز چیزیں جو ہیں وہ بتا رہے تھے اس کی کاشت کے حوالے سے اور اس کے باقی چیزوں کے حوالے سے۔ اور غوری صاحب کا یہی کہنا ہے کہ آنے والے سال ادویاتی پودوں کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ بہتر ہوں گے انشاءاللہ۔ عام فصلوں کے مقابلے میں بھی ہماری سوچ یہ ہے کہ اگر آپ اچھی مینجمنٹ کرتے ہیں، زمین کی تیاری، اس کی کاشت، پانی، کھادوں کا استعمال بر وقت طریقے سے اور مینجمنٹ کے ساتھ کرتے ہیں تو اس میں کوئی شک نہیں، محکمے کا یہی دعویٰ ہے کہ بہت اچھے طریقے سے اچھا منافع جو ہے وہ آپ کما سکتے ہیں۔ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا، اطلاع شاری کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔